अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। आपने बांग्लादेश के कोच का बयान सुना? हाँ, मैंने पढ़ा। उन्होंने कहा जी आसिफ नजरुल जो फॉर्मर एडवाइजर थे उन्होंने झूठ बोला है, हुकूमत ने मना नहीं किया था T20 वर्ल्ड कप खेलने के नहीं, लिए, नहीं, बल्कि उन्होंने ये कहा कि इन्होंने पहले ही आसिफ नज़रुल ने पहले ये कहा कि हुकूमत पहले ये कहा कि जी हम गवर्नमेंट मना कर रही है कि वर्ल्ड कप नहीं खेलना, मतलब भारत में जाके नहीं खेलना। और जब ये हो गया सब मैटर्स, बांग्लादेश बाहर हो गया और अब दोबारा उसने स्टेटमेंट ये दी कि ये तो बांग्लादेश बोर्ड का और क्रिकेटर्स भी यही चाहते थे। तो कोच ये कह रहे हैं कि जो आसिफ नज़रुल हैं यानी फॉर्मर जो एडवाइज़र हैं, जो स्पोर्ट्स एडवाइज़र हैं, वो झूठ बोल रहे हैं। वो बाय द वे वो टीचर हैं ढाका यूनिवर्सिटी के, तो उन्होंने बोला कि टीचर होकर भी आप कैसे झूठ बोल सकते हैं, इतना बड़ा यू टर्न कैसे ले सकते हैं, ये कोच ने कहा है उनके। सो चूँकि वो क्रिकेटर्स के साथ अटैच हैं, उन्होंने और भी बड़ी बातें की हैं जो मैंने पढ़ी हैं अखबार में, वेबसाइट्स में एक्चुअली। उन्होंने ये कहा कि जब क्रिकेटर्स को पता लगा कि हम नहीं जा रहे वर्ल्ड कप में, तो ये उनके लिए एक ख्वाब था जो टूटा था, क्योंकि वो जाना चाहते थे, वर्ल्ड कप खेलना चाहते थे और बाकी सब चीज़ें साफ़ है। क्रिकेटर्स, आपको याद है बीच में इन्होंने क्रिकेटर्स के साथ मुलाकात भी की थी आसिफ नज़रुल जब स्पोर्ट्स एडवाइज़र थे, ठीक है? लेकिन उनसे सवाल पूछा था कि क्रिकेटर्स क्या कह रहे हैं, तो उन्होंने बोला कि हम क्रिकेटर्स ने और बोर्ड ने मिलकर ये फैसला किया कि हमारी जो भी राय है हमने मीडिया में नहीं बोलनी। अगर क्रिकेटर खुद जाके बोलना चाहता है तो बोल दे, हमें एतराज़ नहीं, बट हम नहीं बताएंगे ऐसा। सो इसलिए था कि क्रिकेटर तो बोल ही नहीं सकते ना, वो दे आर सेंट्रल कॉन्ट्रैक्टेड, सो दे आर नॉट सपोज टू टॉक टू मीडिया विदाउट प्रायर परमिशन। तो वो तो बोलना नहीं था उन्होंने। सो मुझे भी लग रहा था कि मुझे कई लोगों ने बोला भी है कि कुछ क्रिकेटर्स ऐसे थे जो चाह रहे थे कि यार ठीक है, बाकी चीज़ें तो हैं लेकिन हमें वर्ल्ड कप तो खेलने दो ना, वो तो ना मना करो, ये सब चीज़ें वो हुई। तो अब जो कोच साहब हैं वो ये कह रहे हैं कि कुछ क्रिकेटर्स तो सोए भी नहीं पाए सही तरह से जब उनको पता लगा कि दे आर नॉट गोइंग टू प्ले द वर्ल्ड कप। सो ऐसा कुछ था, लेकिन गुस्सा निकाला आसिफ नज़रुल पे कि आसिफ नज़रुल ने पहले तो ये कहा कि सरकार का फैसला है। उन्होंने बोला कि सरकार का फैसला है ना, ये कोच ने कहा, तो हम मानेंगे, ज़ाहिर नेशनल इंटरेस्ट सबसे पहले आता है। बट अब ये कह रहे हैं कि नहीं, सरकार का फैसला नहीं था, ये तो बोर्ड और क्रिकेटर्स का फैसला। उन्होंने बोला ये यूटर्न लेने की क्या जरूरत है, आप बोले कि सरकार का फैसला था, फेयर इनफ, हमें कोई मसला नहीं है। अब सरकार का फैसला, जाहिर है जब नेशनल इंटरेस्ट आता है तो आप सब चीज़ें कुर्बान करते हैं, लेकिन जब ये पता चले कि यार ये तो बंदा गलत बात कर रहा है, ये तो पहले कह रहा था नेशनल इंटरेस्ट है, हमें भी यही कह रहा था, अब ये कह रहा है कि नहीं जी बोर्ड ने कहा था तो हमने बोर्ड के कहने पे ओके कर दिया कि ठीक है जी, नहीं खेलो तो कोई तो इस मसला वजह से नहीं। कोच ने बयान दिया। तो अच्छा ये कोच का एक्चुअली में बयान है। अच्छा जी, मुझे पता चल गया अब बांग्लादेश में आ गई है न्यू गवर्नमेंट। हम्म अब BCCI और BCB के क्या लग रहे हैं ताल्लुकात बन सकेंगे अच्छे यार दोबारा? मैंने ना कुछ न्यूज़पेपर्स में पढ़ी है खबरें, आई डोंट नो ऑथेंटिसिटी कितनी है, कि जो अमीनुल हक साहब हैं जो स्पोर्ट्स एंड यूथ के मिनिस्टर अब नए बने हैं, उन्होंने डिप्टी हाई कमिश्नर इंडिया के साथ मुलाकात की है। वो खैर डिप्लोमेटिक वर्ड्स कुछ होते ही हैं, आप बोलते हैं कि यार हम सबके साथ अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं, बला बला बला। तो ये मतलब उन्होंने किया। बट मैं आपको बताऊँ एक बात, आई डोंट नो ये न्यूज़ ठीक है या नहीं ठीक, मगर काफ़ी न्यूज़पेपर्स में, खासकर इंडियन न्यूज़पेपर में छपी हुई मैंने देखा था। बट ये साफ़ है, अब नई गवर्नमेंट आई है, उन्होंने वो हल्फ बर्दारी थी, तब भी उन्होंने इंडिया को इनवाइट किया था कि आप आएँ, ठीक है। होता है, पाकिस्तान भी जब नया गवर्नमेंट बनती है तो वो सबको चाहती है कि हमने सबके साथ अच्छे ताल्लुकात करने हैं। फर्स्ट डे स्पीच तो यही होती है। बट अब जो सेटअप आया है वो BCCI के साथ अच्छे ताल्लुकात चाहेगा ही चाहेगा। इस साल उनकी टूर है भारत का, बांग्लादेश का, और BCB बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड ये चाहेगा कि वो टूर भारत करे। इसके लिए उनको ताल्लुकात नॉर्मलाइज करने की ज़रूरत पड़ेगी, तो वो करेंगे भी, उनको मेरी ज़ाती राय करना भी चाहिए, क्योंकि उनके बायलैटरल टूर्स महंगे वाले हैं ही नहीं, अच्छे वाले। उनका बांग्लादेश क्रिकेट BPL से कितना बनाया जाता है मुझे नहीं पता। जैसे हम PSL, अब तो हमारा भी 30 मिलियन तक तो हम वैसे ही चले गए हैं, $30 मिलियन तक, इतना ही ICC से आता है, 30-31 तक हमें वैसे ही, और ICC से 34-35 आता है। सो हम तो फिर भी पंगा ले सकते हैं और सब चीज़ें कर सकते हैं, वो भी इतना आसानी से नहीं, बट हम कर ही रहे हैं, जैसा भी कर लें आप, ठीक है। मगर बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के लिए मुश्किल है, उनके पास पैसे बहुत ज़्यादा है नहीं है, लीग से भी इतने नहीं आते, टूवर्स बायलैटरल सीरीज से भी आई डोंट नो कितना वो कमा पाते हैं। ICC के खर्चे इस बार पैसे उनको मिल जाएंगे, बट वो चाहेंगे कि इंडिया का टूर बना रहे, क्योंकि वो टूर उनको 2-4 साल के जो अपने उनके डेवलपमेंट के प्रोग्राम है उसके लिए अच्छी खासी फीड है। बांग्लादेश नहीं चाहता उनकी BCCI से खराब हो, हमने क्यों खराब करने की कोशिश की, उनके हमारा मुद्दा भी नहीं था। यार हमारा तो राइवलरी है ही है ना, हमें तो कोई मसला नहीं है, हम तो हर चीज हम तो खेल ही नहीं रहे, हमारा स्टेक पे क्या है, हम BCCI के साथ बायलैटरल सीरीज तो खेलते नहीं है, ICC से नहीं बायोलेटरी सीरीज की बात नहीं करी, T20 वर्ल्ड कप से पहले जो हम लोगों ने कहा कि हम बाइकआउट कर रहे हैं कि बांग्लादेश को, भाइयों को जो है वो हक मिले, लेकिन हम वो हक मांग रहे थे कि जिसके ऊपर रूल है कि गवर्नमेंट अगर मना कर दे, तो सरकार मना कर दे तो उसके ऊपर आपको कोई सजा, कोई पनिश, कोई फाइन नहीं होगा। ये वैसे पहले दिन से हम भी ये कह रहे थे कि यही होगा कि सरकार ने मना, वैसे कभी ICC ने अनाउंस नहीं किया था कि कोई पनिश करेगा, बट जो भी होना था आफ्टर द वर्ल्ड कप होना था।
خیر ان کے لیے آسانی ہوگی بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ کے لیے کہ ٹھیک ہے اب کم از کم پنشمنٹ نہیں ہونی, پیسے بھی مل جانے, ایک آدھا ICC کا انڈر-19 یا ویمن جو بھی ہوا, ویمن تو خیر پاکستان کو ہے, وہ ایک طرح کا ان کو ٹور بھی مل جائے, مطلب ایونٹ بھی مل جائے گا ٹو ہوسٹ. سو یہ ہے. باقی میرا بھی ماننا ہے کہ ان کو پلنٹی وغیرہ شاید نہ ہی پڑتی, کیونکہ انہوں نے تو ICC کے ساتھ پہلے دن ہی کہہ دیا تھا جی ٹھیک ہے آپ نے جو فیصلہ کیا ہمارے ساتھ غلط کیا ہے, بٹ ہم وی ایکسیپٹ دا ڈیسیژن. سو وہ ICC کے ساتھ پنگا ڈالنا بھی نہیں چاہ رہے تھے, تو چونچا بھی نہیں کی اس کے بعد چونچاں بھی نہیں کی. صحیح کہہ رہے ہو آپ. تو وہ اس لیے نہیں تھی, ان کو پتا آگے کا راستہ بہت مشکل ہے, آپ کورٹ جائیں یا پھر پنگا لیں تو بعد میں اور مسائل ہوں. BCB اتنا تگڑا بورڈ تو ہے نہیں, اور پھر وہ نہیں چاہے گا کہ BCCI کے ساتھ بہت زیادہ بڑی لڑائی ہو کے اس کو سنبھالا بھی نہ جا سکے. میں آنیسٹلی اوپینین آئی ڈونٹ نو, امین البلبل جو امین الاسلام بلبل جو ان کے پریزیڈنٹ ہے, وہ شاید سننے میں آ رہا ہے کہ شاید وہ فیملی کے ساتھ آسٹریلیا میں ہے, ہی از ناٹ ان بنگلہ دیش رائٹ نو. سو وہ آتے ہیں واپس کب اور وہ کتنے دیر اسٹے رکھتے ہیں, نیا سیٹ اپ آ چکے, اگرچہ وہ بھی اس سیٹ اپ کا حصہ ہی ہیں ایک طرح سے, بٹ پھر بھی کیا وہ اپنا نیا چینج تو نہیں لے کے آئیں گے؟ یہ بڑے کویشچنس ہیں جس کے آنسر آپ کو اگلے 2-3 ہفتوں میں ملیں گے. اچھا, انڈین رپورٹس چل رہی ہیں ابھی, انہوں نے کہا ہے بنگلہ دیش کی گورنمنٹ کہا ہے کہ محسن نقوی نے ہمارا کام خراب کیا بلکہ. اور یار یہ تو ایسی پروپیگنڈا ٹائپ ہوتا ہے, آئی ڈونٹ نو اس پہ کوئی اتھینٹک بنگلہ دیش کیونکہ بنگلہ دیش کی گورنمنٹ بنگلہ دیش کے اندر جو نیوز پیپر ہیں وہ لکھیں گے اس کے اوپر تو ہی بات ہوگی نا. کسی کو کوٹ کیا ہے فارمر سیکرٹری جنرل کو, ٹھیک ہے, اس کو کوٹ کیا گیا ہے, وہ اب اس کی اتھینٹسٹی نہیں ہے. اگر اتھینٹسٹی ہو تو اس پہ کمنٹ کر لیں گے, بٹ ایٹ دا مومنٹ نہیں ہے کوئی بھی کہ وہ ٹھیک اسٹیٹمنٹ ہے یا نہیں ہے. بٹ وہ فارمر سیکرٹری ہے, وہ بہت زیادہ معنی رکھتا نہیں ہے فارمر. جیسے پاکستان میں بھی ہے نا, کئیوں کے اپنے آپس میں تعلقات اوپر نیچے ہوتے ہیں, تو اگر ایسا سین ہے آئی ڈونٹ نو, وہ ذاتی رائے کہہ سکتے ہیں, وہ کسی کی ذاتی رائے ہو سکتی ہے, یا تو کوئی آفیشیل کہے نا وہ وزن رکھتا ہے. اگر آفیشیل نہیں کہہ رہا تو اتنا وزن نہیں رکھتا, وہ تو اس کی اپنی ایک رائے ہے. وہ بھی انہوں نے کہا ہے یا نہیں کہا, ابھی تصدیق اور تردید دونوں ہونا باقی ہے. اچھا جی, بی بہت ہی ہو گیا. BBC کی رپورٹ آئی, اس نے بولا کہ D100 میں جتنے بھی انڈین مالکان ہیں ان کو منع کر دیا گیا کہ پاکستانی کھلاڑیوں کو نہیں لینا. انہوں نے کہا کہ ایک ایجنٹ کو ایک آفیشیل نے میسج کیا, انہوں نے کہا کہ یار پاکستانی کرکٹر نہیں لیں گے, یہ ان کو پیغام دیا گیا ہے, جس کے بعد BBC نے یہ خبر چھاپی. انگلش کرکٹ بورڈ نے کہا کہ ہمیں وہ ایجنٹ کا دکھایا جائے کس نے کہا اور کیا. وہ ظاہر ہے میڈیا کیوں دکھاتا ہے, بٹ BBC نے چھاپا ہے تو ٹھیک ہے. اس کے بعد ECB کے یعنی انگلش کرکٹ بورڈ کے جو چیف ایگزیکٹو ہیں رچرڈ گولٹ, انہوں نے کہا ہے کہ نہیں, وی ول میک شیور کہ تمام فرنچائزیز میں پاکستانی کرکٹر کھیل پائیں, اور یہ نہ ہو پائے کہ یہ پاکستانی ہے تو اس کو نہیں لینا. بٹ میرا ماننا ہے کہ جب آکشن ہو رہی ہوگی, جو 4 فرنچائزیز ہیں جو اون بائی انڈیا ہے, جیسے ممبئی انڈیا لنڈن ہے, کوئی لیڈز کے نام سے ہے سن رائز حیدرآباد جو جیسے ہے, سو 2 اور ہیں, 4 ٹوٹل بنتی ہے, 8 ہیں ویسے, لیکن 4 اون بائی انڈین ہے یا انویسٹڈ بائی انڈیا ہے, انڈین بزنس مین. سو ان کو دیکھیے, ان میں سے بھی کئی ایسے ہوں گے جو لینا چاہیں گے. اگر پاکستانی کرکٹر کھیلیں گے ان کو ڈیجیٹل آئی بالز اچھے مل جائیں گے, ان کے میچز دیکھنے لوگ زیادہ آئیں گے, ان کو لوکل انگلینڈ سے بھی اچھا اسپانسر مل سکتا ہے. بٹ جن کے کی اسپانسر, ویسے ان سب کے کی اسپانسر IPL کے اندر تو انڈین ہی ہے, سو ان کو دیکھنا ہوتا ہے کہ یار عام لوگوں کا کیا دباؤ آئے گا کہ یار اس نے جو 100 میں پاکستانی کھلاڑی کو کھلایا تھا تو اس کا اثر کہیں پہ اسپانسرشپ پہ تو نہیں آ رہا. اگر آئے گا تو وہ پھر ظاہر ہے نہیں لیتے ہیں, بٹ اگر نہیں آتا تو وہ کھلا لیں گے. ادروائز میں 2-3 فرنچائز مالکان کو ملا ہوں مختلف لیگس میں, دے لو پاکستانی کرکٹر, دے وانٹ پاکستانی کرکٹر ٹو پلے فرام دیئر سائڈ. لیکن اب ایسا ہوا بھی ہوا ہے, جیسے ILT کے اندر اماد وسیم کھیلے ہوئے ہیں, اعظم خان CPL میں کھیلے ہوئے ہیں نائٹ رائڈرز کی طرف سے, ریلائنس کے گروپ میں پاکستانی کرکٹر کھیلے ہوئے ہیں. سو کون نہیں چاہے گا, بٹ پیچھے پرابلم اس ایسے ہیں کہ انہوں نے وہ ضربت تقسیم دینی ہے کہ نہ نقصان کنا ہے فائدہ کنا ہے. فائدہ تو پرفارمنس وائز بھی دیکھا جائے تو پاکستان کی پرفارمنس یار اگر انڈیا کے کرکٹر نہیں کھیل رہے نا, تو کسی بھی دنیا بھر کی لیگ میں, خاص کر ایسے دیش میں جہاں آسٹریلیا, انگلینڈ, ایون USA, ایون دبئی, یہاں پاکستانی کرکٹر آتے ہی آتے ہیں, پہلے پرفارم ہو نہ ہو. اس کی وجہ ہے کہ لوگ آتے ہیں دیکھنے پہ, ایک کمیونٹی کھینچی آتی ہے دیکھنے کے لیے. سو یہ ضروری ہوتا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے بگ بیش میں اتنے بڑے پاکستانی کرکٹر کھیلے تھے جسٹ بیکاز آف دیئر پرفارمنس؟ نہیں, ان کو ڈیجیٹل آئی بالس بھی چاہیے, ان کو برانڈ ویلیو چاہیے, باقی سب معاملات ہیں. اوکے, تھینک یو.